बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं। जनाब, आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, आप यकीन जानिए सुन के तो एज़ अ पाकिस्तानी मेरा सर भी शर्म से झुक गया। क्योंकि जब आप पाकिस्तान छोड़ के बैरून मुल्क जाते हैं, आप किसी भी मुल्क के अंदर अपनी कम्युनिटी बनाते हैं, जैसे बरतानिया के अंदर पाकिस्तानियों की एक बड़ी तादाद में एक अवाम रहती है, उन्होंने कम्युनिटी बनाई है और अल्लाह ने उनको बड़ी इज्जत से नवाजा है, बड़ी मालो दौलत उन्होंने कमाई है, दुनिया उनको इज्जत की निगाह से देखती है। लेकिन यकीन कीजिए, पिछले 2 दिन से बरतानिया में रहने वाली पाकिस्तानी कम्युनिटी उनके सर शर्म से झुके हुए, क्योंकि उनको लानतान की जा रही है। और लानतान करने की वजह यह है कि उनका अपना कोई कसूर नहीं है। कम्युनिटी से एक बंदा उठता है जो कि डॉक्टर होता है। डॉक्टर एक नोबल पेशा तस्वुर किया जाता है, लेकिन उस डॉक्टर ने ऑपरेशन थिएटर के दौरान एक नर्स के साथ ड्यूरिंग ऑपरेशन थिएटर उसने जो हरकत की है भाई, हर तरफ से पाकिस्तानी कम्युनिटी को लानतान पड़ रही है। अब होता ही है कि आपका कसूर हो या ना हो, लेकिन आपकी कम्युनिटी से उड़ के अगर कोई इंसान इस तरह की हरकत करता है तो ऑब्वियसली उस मुल्क के लोग पूरी कम्युनिटी को, उस मुल्क को जहां से आप आए होते हैं, उसको जज करना शुरू हो जाते हैं। सेम लाइक जैसे अमेरिका के अंदर 2 भारतीय जो नेशनल्स थे, वो शॉप लिफ्टिंग करते हुए, चोरी चकारी करते हुए पकड़े गए, तो तमाम भारतीयों के सर झुक गए थे भाई। वो खुद कह रहे थे कि यार ऐसे लोगों की वजह से हमारा नाम बदनाम होता है। अब वाकया क्या है जरा सुनिएगा। ये वाकया अपनी नौयत का शर्मनाक तरीन वाकया है एक पाकिस्तानी की तरफ से, जो कि बरतानिया के अंदर एक मशहूर हॉस्पिटल में, ग्रेटर मैनचेस्टर के एक हॉस्पिटल के ऑपरेशन थिएटर के अंदर, जहां मरीज लेटा हुआ है, वहां पर ये नर्स के साथ अलग कमरे में जाके क्या करते हैं। जनाब, इनका नाम है डॉक्टर सुहेल अंजुम। इनकी मैं आपको थोड़ी सी प्रोफाइल बता देता हूं, फिर इनका जुर्म बताऊंगा। जनाब, ये बरतानिया जाते हैं साल 2011 के अंदर। इसी साल जनवरी में ये बरतानिया से वापस आ जाते हैं या इनको डिपोर्ट किया जाता है। लेकिन इनकी एक रिक्वेस्ट आई है, और रिक्वेस्ट जब आई है तब ये मामला निकलकर सामने आया, क्योंकि इनकी शर्मनाक हरकतों की वजह से इनको बाकायदा तौर पर डिपोर्ट कर दिया था। होता यह है, सितंबर 2023 ग्रेटर मैनचेस्टर का एक हॉस्पिटल है, टेमिसाइड ग्रैंड हॉस्पिटल इसको कहते हैं। ये जो डॉक्टर सुहेल अंजुम है, ये एनेस्थीजियोलॉजिस्ट हैं। अगर मैं सही प्रोनाउंस नहीं कर रहा हूं तो आप समझ जाइएगा। एनेस्थीजिया, किसी भी ऑपरेशन से पहले किसी भी मरीज को बेहोश करने के लिए जो मेडिसिन दी जाती है, इंजेक्शन लगाया जाता है, ये एनेस्थीजियोलॉजिस्ट देते हैं। उसकी वजह ये होती है कि कितनी मिकदार में देना है, कितनी देर तक बेहोश करना है, उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, ये तमाम चीजें एनेस्थीसिया के जो एक्सपर्ट होते हैं, डॉक्टर्स जो कि ये थे, इनको पता होता है। और ये ड्यूरिंग ऑपरेशन थिएटर के अंदर मौजूद होते हैं। अगर आपने कराची में आगा खान हॉस्पिटल के अंदर इलाज कराया तो उनका भी पैटर्न अब इसी तरह का हो गया कि ब्लड के जो डॉक्टर्स बिल्कुल अलग होते हैं, सेल्स के डॉक्टर अलग होते हैं, ऑपरेशन से पहले के डॉक्टर्स अलग होते हैं, ड्यूरिंग ऑपरेशन अलग डॉक्टर्स होते हैं। अब इन्होंने क्या किया, सितंबर 2023 का एक दिन, जब इन्होंने 5 ऑपरेशन सर अंजाम दिए थे, तीसरे ऑपरेशन के वक्त ये मरीज को, एक ऐसा मरीज जिसको पथरी की प्रॉब्लम थी, और आपको पता होगा कि पथरी की जो प्रॉब्लम होती है वो बहुत ज़्यादा तकलीफ दे होती है, मतलब उसमें अगर आपको ऑपरेशन करना पड़ जाए तकलीफ बहुत ज़्यादा होती है पेशेंट को। इन्होंने एनेस्थीसिया का इंजेक्शन लगाया पेशेंट को। उसके बाद ये किसी नर्स को मैसेज करते हैं, या मतलब बाहमी रजामंदी है, नर्स को बताते हैं, और ये वहां पर जो ऑपरेशन थिएटर के अंदर इनके जो जूनियर्स खड़े होते हैं या इनके जो कुलीग्स खड़े होते हैं, उनको ये बात बोलते हैं कि यार आई वांट टू टेक अ ब्रेक, मैं सुबह से काम कर रहा हूँ, ये तीसरा ऑपरेशन है, इसके बाद मुझे 2 ऑपरेशन और करने हैं, तो जनाब मुझे थोड़ा सा ब्रेक चाहिए। लोग समझ जाते हैं, कहते हैं हाँ ठीक है, आप जाके ब्रेक ले लीजिए, वैसे भी अब हम ऑपरेशन करेंगे। ये बराबर वाले ऑपरेशन थिएटर में चले जाते हैं जहां पहले से नर्स मौजूद होती हैं। उन नर्स को इन्होंने बुलाया होता है या इनके दरमियान क्या बातचीत होती है, ये ऑपरेशन थिएटर के अंदर उस नर्स के साथ शर्मनाक हरकत करते हैं, जिसको आप जिनसी ताल्लुक कायम करना भी कह सकते हैं, हम बिस्तरी भी कह सकते हैं। अच्छा, जब ये सब कुछ हो रहा होता है तो एक नर्स जो कि पहले ऑपरेशन थिएटर पे, जहां पर मरीज बेहोशी की हालत में पड़ा हुआ है और उसका ऑपरेशन हो रहा है, वहां से कुछ निकलती है आलात लेने के लिए, बराबर वाले ऑपरेशन थिएटर में जो ऑपरेशन के दौरान आलात होते हैं उनको लेने के लिए। जब वो ऑपरेशन थिएटर, दूसरे ऑपरेशन थिएटर में आती है तो वो मंजर ही अलग देख रही होती है, वहां तो फिल्म चल रही होती है, ठीक है। और ये डॉक्टर जो सुहेल अंजुम है, ये एक कॉम्प्रोमाइजिंग सिचुएशन पे खड़े होते हैं, और जो नर्स होती हैं वो भी कॉम्प्रोमाइजिंग सिचुएशन पे खड़ी होती हैं। अब वो अचानक हैरान हो जाती है, जो दूसरी नर्स आती है वो कहती है भाई मैं क्या मंजर देख रही हूँ। वो फौरी तौर पर अपने आलात वालात लेती है और बाहर आ जाती है, और ऑपरेशन थिएटर में आके उस वक्त तो नहीं बताती। अब ये सुहेल अंजुम साहब उस वक्त तो इनको समझाने की कोशिश कर रहे होते हैं कि नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं और मैं फलाना, लेकिन आपको पता है कि सब बेकार बात है। अब बाद में जाके ये कंप्लेन करती है मैनेजमेंट को।
مینجمنٹ کو ہاسپٹل کے کہ جناب یہ آپریشن تھیٹر کے اندر یہ سہیل انجم صاحب ڈیورنگ آپریشن کہ ان کی جہاں ضرورت تھی، آلدو یہ جو اینستھیزیا کے ڈاکٹرز ہوتے ہیں ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہم نے کتنی دیر کے لیے مریض کو بے ہوش کرنا ہے، یہ ایک بڑا کرٹیکل ان کی ایک پوسٹ ہوتی ہے، بڑا کرٹیکل طریقے کا، اور ڈیورنگ آپریشن ان کا کردار ہوتا ہے۔ اب وہ کمپلین کرتی ہیں، کمپلین کرنے کے بعد کمیٹی بیٹھتی ہے، جب کمیٹی بیٹھتی ہے تو یہ سہیل انجم صاحب اپنی بات کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں کہ ہاں مجھ سے یہ غلطی ہوئی ہے، لیکن میری وجہ سے کسی بھی آپریشن میں جو مریض تھا اس کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہوا، کیونکہ میں نے اپنا کام کر دیا تھا، مجھے بریک چاہیے تھا، اور میں نے برابر میں جا کے نرس کے ساتھ یہ کام کیا۔ نرس کی آئیڈینٹی کو مکمل طور پر پوشیدہ رکھا گیا، اس کو ریویل نہیں کیا گیا۔ تو انہوں نے کہا میں نے یہ کام کیا اور میں شرمندہ ہوں، مجھے یہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا، ایتھکس اس بات کی اجازت نہیں دیتے ہیں، یہ میرا آکوپیشن بھی ہے اور یہ نوبل تصور کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، کسی کی جان بچانا یہ نوبل ایک کام تصور کیا جاتا ہے۔ میں نے غلط کیا، خیر ان کو وہاں سے برخاست کیا جاتا ہے ہاسپٹل سے، اور بعد میں ان کی انکوائری بیٹھتی ہے اور غالباً شاید ان کو ڈپورٹ بھی کر دیا جاتا ہے۔ بعد میں یہ ایک لیٹر لکھتے ہیں جس کے بعد تمام چیزیں سامنے آتی ہیں۔ لیٹر میں یہ کہتے ہیں کہ جناب مجھ سے غلطی ہو گئی ہے اور میں نے اپنی غلطی کی سزا بھی بھگت لی ہے، مجھے دوبارہ سے پریکٹس کرنے کی اجازت دی جائے، کیونکہ برطانیہ کے اندر، امریکہ کے اندر، کینیڈا کے اندر، آسٹریلیا کے اندر جتنے بھی ڈاکٹرز ہوتے ہیں جس بھی شعبے سے کیوں نہ ہو بھائی، وہ دونوں ہاتھوں سے کہتے ہیں یا تو بزنس مین امیر ہوتا ہے یا ڈاکٹرز امیر ہوتے ہیں۔ بہت پیسہ ماشاءاللہ یہ لوگ کماتے ہیں، بڑی ان کی محنت ہوتی ہے، بہت پیسہ کماتے ہیں، اس کو آکوپیشن کے اندر پیسہ بہت۔ تو جناب یہ معاملہ ان کا اس وقت نکل کر سامنے آیا۔ اب آپ سوچئے جب یہ خبر سامنے آتی ہے، جب یہ خبر سامنے آتی ہے، میں ہمیشہ یہ بات ایک بار نہیں دسیوں بار بول چکا ہوں، وین یو لیو یور کنٹری، آپ کسی ملک میں جاتے ہیں، مائیگرینٹ ہوتے ہیں آپ، ٹھیک ہے، آپ اپنی نئی زندگی شروع کرنا چاہتے ہیں، اور اس دوران اگر آپ کچھ غلطی کر دیتے ہیں تو پلیز یہ بات سمجھیے گا کہ یو آر ناٹ ریپرزینٹنگ یور سیلف، یو آر ناٹ جسٹ ریپرزینٹنگ یور فیملی، یو آر ناٹ جسٹ ریپرزینٹنگ یور کلچر، یو آر ریپرزینٹنگ یور کنٹری۔ آپ اپنے ملک کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں، اور جس ملک میں یہ واقعہ سر انجام دیتے ہیں، کوئی بھی واقعہ کہیں بھی اس ملک، وہ وہاں کے جو مقامی لوگ ہوتے ہیں نا، وہ آپ کی وجہ سے اس کمیونٹی کو اور اس ملک جہاں سے آپ آئے ہوتے ہیں ان کو جج کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر وہ پوری پاکستانی کمیونٹی کے بارے میں برا تر کہتے ہیں۔ اب کئی برطانیہ میں، کیونکہ میں برطانیہ کے والے سے خبریں کافی زیادہ کر رہا ہوتا ہوں، ایشوز میرے پاس برطانیہ کے بہت آ رہے ہوتے ہیں، بے تحاشا پاکستانی کمیونٹی ہے جو مجھ سے رابطے میں رہتی ہے، بات کرتی ہے، اپنے ایشوز بتاتی ہے، مختلف سٹوریز بیان کر رہے ہوتے ہیں، بتا رہے ہوتے ہیں، کانٹیکٹ میں رہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جناب یقین جانیے ہم اپنے ورک پلیس کے اندر جب سے یہ خبریں سامنے آئی ہیں، ورک پلیس پہ ہم کہہ رہے ہیں یار دس از واٹ آپ یہ بتاتے ہو۔ اب ان کے لاجک سنیے، انہوں نے لاجک کیا دیا، وہ سن کے آپ کو اور حیرانی ہوگی۔ یہ بات یہ کہتے ہیں کہ بھائی ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ یہ کیا حرکت کر رہے تھے، آپ شادی شدہ ہیں، 44 سال کے ہیں آپ کی بیٹی ہے خوبصورت سی، غالباً بیٹی ہے بیٹا ان کا، تو آپ نے یہ حرکت کیوں کی؟ انہوں نے بتایا کہ جناب جب میری گھر کے اندر اولاد ہوئی تھی تو وہ پری میچور یعنی جلدی ہو گئی تھی، اور اس کی وجہ سے جو میری بیگم ہے وہ ایک سچویشن سے گزر رہی ہیں، مطلب ایک سائیکولوجیکل ایک سچویشن سے گزر رہی ہیں، تو آبویسلی وہ اس کنڈیشن میں نہیں تھیں کہ میں اپنی ضروریات ان کے ساتھ پوری کر سکتا، تو اس لیے میں نے سوچا کہ بھائی وہ تو اویلیبل ہے ہی نہیں ان معاملات کے لیے، تو میں نے کہیں اور اس کی اویلیبلٹی تلاش کرنے کی سوچی۔ دس از دا مائنڈ سیٹ، سوچیے، اندازہ لگائیے کہ ایک تو حرکت اتنی غلیظ، اوپر سے اس کا لاجک اس سے زیادہ غلیظ، اس سے زیادہ غلیظ لاجک انہوں نے یہ پیش کیا۔ اب جو میں آپ کو بات کر رہا تھا نا کمیونٹی کی، پاکستانی کمیونٹی، لوگ کہہ رہے ہیں یار، آتے جاتے لوگ نا ہمیں جج کر رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ اس لیے آپ لوگ آتے ہو یہاں پہ، یہ کام کرنے کے لیے آپ آتے ہو۔ اور پھر میں ایک بات کہتا ہوں، جس شعبے سے آپ کا تعلق ہے، میں نے پچھلے دنوں اپنے دوسرا چینل نا سلمان مرزا آفیشیل، اس میں نے ویڈیو بنائی تھی ایک انڈین ڈاکٹر کو لے کے، وہ سائیکالوجسٹ تھا، وہاں پر کچھ لڑکیاں آتی تھیں جو کہ ذہنی امراض میں مبتلا ہوتی تھیں، اور وہ ان کو ٹریٹ کرنے کے بجائے ان کی ٹریٹمنٹ کے بہانے وہ ان کے ساتھ غلیظ حرکت کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس وقت بھی جب یہ معاملہ عدالت میں گیا تھا نا، جج نے کہا تھا کہ لوگ آپ کو، پیشنٹس آپ پہ ٹرسٹ کرتے ہیں، آپ کی ایبلٹی پہ ٹرسٹ کرتے ہیں، آپ نے صرف اپنے ایک غلیظ حرکت نہیں کی ہے، آپ نے ایک صرف لا نہیں توڑا ہے، آپ نے اپنے نوبل کام کی توہین کی ہے، بے عزتی کی ہے یہ حرکت کر کے۔
خیر جناب، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. آپ کیسے دیکھتے ہیں اس پورے واقعے کو ضرور بتائیے گا. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.